Recording in progress. अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। इस वक्त हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसगीर में, मशरक़ वस्ती में और ईरान के अंदर अब 8 अप्रैल 2026 और बुध के दिन की दोपहर है। मैंने जब अपना पिछला वीलॉग किया आपसे बहुत घंटे पहले, 7-8 घंटे पहले, तो उस वक्त अमेरिका में उस वक्त शाम के 7 बजे थे। और उस वक्त वो वीलॉग जब मैंने उसको रिकॉर्ड करना शुरू किया तो उस वक्त अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो पोजीशन कि ईरान पे हमला नहीं होगा, मैंने 15 दिन के सीज़ फायर को मैंने एक्सेप्ट कर लिया है, हमारे मामलात आगे बढ़ गए हैं, ईरान का जो 10 नुकाती प्रपोज़ल है वो बेसिस बन सकता है, हम बहुत जल्दी मामलात को सेटल कर लेंगे। उस पूरी सिचुएशन को जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा किया, उन्होंने उनको रेफ़र किया, उसे आए हुए अभी तकरीबन आधा घंटा ही गुजरा था। ये और बात है कि जब मैंने वो वीलॉग उससे रिलीज़ किया, वीलॉग को आप अपलोड करते हैं, उसकी क्लियरेंस होती है, उसके कॉपीराइट का चेक होता है, तो उस वक्त तक 1 घंटा 1.5 घंटा जो है शायद उस वक्त तक गुजर चुका होगा। ताहम उसके बावजूद जो पहले 30 मिनट ही थे जब डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट हमारे सामने आई और उससे चंद घंटे पहले शहबाज शरीफ साहब के ट्वीट्स में देख चुका था, तो मेरी सेंस ये थी कि शहबाज शरीफ साहब के जो ट्वीट हैं वो डोनाल्ड ट्रंप की फरमाइश के ऊपर किए गए हैं और ये सारा का सारा मतन और ये सेंस जो है वो अमेरिका से ही भेजी गई होगी। और डोनाल्ड ट्रंप अब इस मुसीबत से निकलना चाहते हैं बिकॉज अमेरिका के अंदर एक शदीद किस्म का, बल्कि पूरी दुनिया में, जिसकी कुछ झलकियाँ, उसकी ग्लिम्सेस मैं भी आपको शो करूँगा जब मैं अपने ट्विटर हैंडल को आपके साथ शेयर करूँगा। तो अमेरिका के अंदर एक बहुत ही सख्त रिएक्शन हो रहा है और इस हद तक है कि अमेरिका की अपनी जो फ़ौज का जो ऑफेंसिव कमांड है इस वक्त, सेंट्रल कमांड सेंटकॉम है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन पाई जाती है कि हम क्या करने चले हैं। बिकॉज हर जनरल की और हर कमांड की अपनी एक लीगल एडवाइजरी भी है जो दर्जनों लीगल एडवाइजर्स पे मुश्तमिल होती है। ये सब लोग कोलंबिया, ऑक्सफोर्ड, स्टैनफोर्ड से पढ़े हुए होते हैं और ज़ाहिर है कि अमेरिकन मिलिट्री एक सर्टन लीगल स्ट्रक्चर के अंदर ऑपरेट करती है। तो मैंने उसी वक्त, मतलब मैंने ये गेस किया, मेरी ये असम्पशन थी, कुछ मैंने उस वक्त थोड़ा सा सुन भी लिया हुआ था कि ये ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की ये अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की फरमाइश के ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने ये पोजीशन इख्तियार की और डोनाल्ड ट्रंप इस मुश्किल पेचीदा सूरत हाल में से, जिसमें उन्होंने अपने आप को फंसा लिया है, इस सूरत हाल से अपने आप को निकालना चाहते हैं। और अगर आपने वो वीलॉग देखा है तो आपको याद होगा कि 4थे मिनट से लेकर 7वें मिनट के दरमियान में मैंने एग्जैक्टली यही कहा कि हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि जो ट्वीट किया है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने, ये उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ही की रिक्वायरमेंट को उन्होंने पूरा किया है। यहाँ तक तो बात हो गई। उसके बाद मेरा सारा वीलॉग जो था वो इस चीज़ को डिस्क्राइब करता था कि किस तरह से अमेरिका के अंदर क्या ऐसी कंडीशनलिटीज़ हैं, किस किस्म का रिएक्शन हो रहा है डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से, मीडिया की तरफ से, सिविल सोसाइटी की तरफ से, किस किस्म की हेडलाइंस न्यूयॉर्क टाइम में लग रही हैं, कैसे जो डेमोक्रेटिक लीडर हैं चक शूमर, वो खुल्लम खुला ये कह रहे हैं कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की, वो अकेले ही नहीं कह रहे, इस वक्त दर्जनों सैकड़ों लोग जो हैं वो अमेरिका के अंदर ये कह रहे हैं कि अमेरिका के सदर जो हैं उनकी जो जहनी कैफियत है, उसको स्टेट ऑफ माइंड कहा जा रहा है, वो ठीक नहीं है, शायद उनकी उम्र बहुत ज़्यादा है, वो अब इस ऑफिस के, इस मनसब के काबिल नहीं रहे। तो मैंने इस पूरी सिचुएशन को डिस्क्राइब किया कि ये वो सिचुएशन थी जिसके दरमियान में डोनाल्ड ट्रंप जो है अब मज़ीद आगे नहीं जा सकते थे और उन्होंने अपने आप को इस सिचुएशन से निकालना चाहा और यूँ उन्होंने पाकिस्तान को इस्तेमाल किया। दैट वॉज द जिस्ट ऑफ द होल वीलॉग। ताहम उसके बाद आप कह लें कि तकरीबन 39 दिनों में पहली दफ़ा मैंने एक सेंस ऑफ रिलीफ और रिलैक्सेशन महसूस की। बहुत सी वजूहात की वजह से मैं बहुत ही ज़्यादा मैं टेंस रहा। इतना मैंने 40 दिन का एक टाइम पीरियड मेरे नहीं ख्याल के मुसलसल मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई देखा हो जिसमें मुझे कभी भी चंद लम्हों की भी मेंटल रिलैक्सेशन नहीं मिल सकी। तो उस मेंटल रिलैक्सेशन जब मुझे मिली तो मैं एक कॉफ़ी हाउस में गया सैंडविचेस खाने के लिए, कॉफ़ी शॉफ़ी सब चीज़ों में अपनी एक बेटी को भी ले गया। वहाँ बैठ के मैंने न्यूयॉर्क टाइम्स को पढ़ा, मैंने एक्सियोस को पढ़ा, मैंने सोशल मीडिया को दोबारा देखना शुरू किया इशू को मज़ीद अंडरस्टैंड करने के लिए। और जब मैंने एक्सियोस की स्टोरी पढ़ी जिसमें बराक रवेद ने और एक उनके साथ जर्नलिस्ट थे, उन्होंने कहा कि अब अगस्त की होपफुली फ्राइडे के दिन बाकायदा ऐलान कर दिया गया है कि अमेरिका के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जेडी वैंस, वो ट्रैवल करेंगे इस्लामाबाद के अंदर। ईरानियन डेलीगेशन भी आ रहा है, उन्होंने भी उसे कंफर्म कर दिया है और उसके बाद उनकी वहाँ पर एक मीटिंग होगी। और फिर मैंने देखा कि ईरान की साइड से भी इसे कंफर्म किया गया कि हाँ ईरानियंस जो हैं वो विलिंग हैं इस्लामाबाद में आके अमेरिकन डेलीगेशन को, जेडी वैंस को मिलने के लिए। फिर मैंने देखा कि किस तरह से हिंदुस्तान के अंदर एक कोहराम मचा हुआ था उनके मुख्तलिफ डिफेंस एनालिस्ट की तरफ से, रिटायर्ड जनरल्स की तरफ से, मीडिया की तरफ से, कि देखिए ये कितना बड़ा एक मोमेंट है कि इतना बड़ा जो एक ग्लोबल क्राइसिस है उसकी जो रेजोल्यूशन है उसमें पाकिस्तान रोल प्ले कर रहा है। इस्लामाबाद एक वेन्यू है, एक सीट है जहां अमेरिका का वाइस प्रेसिडेंट आएगा और पाकिस्तान की अहमियत और पाकिस्तान की कदर मंजिलत जो है वो अमेरिका के लिए, दुनिया के लिए इस वक्त कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, इस हकीकत से कोई इनकार नहीं है। तो उनको एक सेंस ऑफ शॉक था वहाँ पर अपनी हुकूमत पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रही थी। उसमें मैंने जब इसी सारी स्टेट ऑफ माइंड में रिएक्शन देखते हुए मैंने अब्बास अरगची का मैंने ट्वीट पढ़ा
जिसमें उन्होंने ईरान की जो सुप्रीम नेशनल काउंसिल है उसकी स्टेटमेंट को उन्होंने रिप्रोड्यूस किया था, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का भी शुक्रिया अदा किया, ब्रदर शहबाज शरीफ और जनरल आसिम मुनीर का, और कहा कि हम बड़े उनके मतलब शुक्रगुजार हैं कि ये पूरा प्रोसेस हुआ। और फिर उसमें उन्होंने आगे बहुत सी उसकी डिटेल्स दी, जिसे मैं अभी आपके सामने शेयर करके स्क्रीन पर मैं आपको दिखाऊंगा, इसलिए मैं लैपटॉप के ऊपर बैठा हूँ। और मैं आपको एडवांस में भी बता दूँ कि चूँकि मैंने बहुत अरसे के बाद मैं वापस लैपटॉप के ऊपर आया हूँ, तो इसमें ज़ाहिर है अब मैं टेक्निकल इसकी जो एक फ्लेक्सिबिलिटी होती है, शुरू में मैं लैपटॉप पे ही किया करता था अपने व्लॉग्स, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी मेरे पास नहीं है, इसलिए कुछ गलतियां भी हो सकती हैं, हिकअप्स भी हैं, बाज़ जगह चीज़ें स्लो भी हो सकती हैं, मैं आपको एडवांस में बता रहा हूँ। तो बहरहाल जब मैंने वो सब कुछ देखा तो मैंने एक सेकंड ट्वीट किया। उस वक्त तक मेरे व्लॉग को 2-2.5 घंटे, मेरा ख्याल है 2.5 घंटे हो चुके थे। मैंने एक सेकंड ट्वीट किया जिसमें मैंने ये कहा, और वहाँ से मैं बात का आगाज़ करना चाहता हूँ, स्क्रीन शेयर करने की मुझे इजाज़त दीजिए। वहीं से सारी चीज़ें जो हैं बहुत बेहतर तौर पर क्लियर हो जाएंगी अगर मैं इसको ये शेयर करूँ। हाँ अच्छा जी, ये मैंने ट्वीट किया जो इस वक्त आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। होपफुली इसको भी अगर हम थोड़ा सा बड़ा कर लें, अगर हम इसको कर सकते हैं, ये तो ज़्यादा ही ऊपर आ गए। बहरहाल ये मेरा वो ट्वीट है जहाँ से मैं बात का आगाज़ करना चाहता हूँ। होल वर्ल्ड इज़ रिलीव्ड, Pakistan Army has proved itself as a responsible, smart and competent institution on global stage. They have outperformed Indian establishment despite the many limitations. ज़ाहिर है मैं इंडिया का रिएक्शन देख रहा था उस वक्त। They demonstrated an ability to engage with multiple players. ये problematic है। They demonstrated an ability to engage with multiple players in the region, won the trust of Iran, counseled Saudis, angered Emiratis and maintained access to POTUS, that is President of United States Trump. Amazing performance. अच्छा, ये वो चीज़ थी जिसमें मेरी एक मिस जजमेंट हुई, बिकॉज कुछ ऐसी चीज़ें थी, बिकॉज मैं अमेरिका के अंदर से इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट को मसलसल देख रहा था। मुझे ये नहीं पता था कि गुज़िश्ता 24-36 घंटों में, यानी 6 अप्रैल को और 7 अप्रैल को पाकिस्तान के अंदर किस किस्म का तमाशा हो रहा है। एक तो मुझे वो चीज़ नहीं पता थी। दूसरी चीज़ ये थी कि जहाँ मुझे अपनी एक सिक्स सेंस से और अपनी IR की अंडरस्टैंडिंग से, सिचुएशनल अंडरस्टैंडिंग से ये पता था कि शहबाज शरीफ साहब ने जो ट्वीट किया है चंद घंटे पहले, जिसको कि यूज़ किया है बाद में डोनाल्ड ट्रंप ने कि मैंने पाकिस्तान की रिक्वेस्ट को एक्सीड किया है, उनके कहने के ऊपर, उनकी रिक्वेस्ट के ऊपर, शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की मैं ये सारा का सारा सीज़फायर एक्सेप्ट कर रहा हूँ। ये दर हकीकत एक ड्रामा है, और ज़ाहिर है कि ये अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के कहने के ऊपर ये ट्वीट किया गया। मुझे जो चीज़ नहीं पता थी कि ये पूरा का पूरा ड्राफ्ट ही बाकायदा लिख के वाशिंगटन से भेजा गया है, और शहबाज शरीफ साहब ने जब इसको पहले ट्वीट किया तो उन्होंने उसके ऊपर लिखा हुआ जो सेंटेंस था उसके साथ ही उन्होंने इसको ट्वीट कर दिया, जिसमें बाकायदा लिखा गया था कि ड्राफ्ट ऑफ द पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर फॉर एक्स। वो मैं भी आपको उसकी स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ और उसकी अहमियत भी बताता हूँ। बहरहाल जब ये सारी सिचुएशन मुझे क्लियर हुई तो मैंने एक दूसरा इसके बारे में ट्वीट किया, और वो ट्वीट ये है जहाँ से हमारी कहानी आगे बढ़ती है। My information and insights on the whole development have widened since writing this tweet. मेरी information और मेरी insights में understanding में इजाफा हो गया है। मैं भूल गया, मुझे पिछले ट्वीट की भी उर्दू करनी चाहिए थी। I let this tweet stay as proof of my misjudgment. जो नीचे का ट्वीट है, मैं कह रहा हूँ कि इस ट्वीट को मैं अपनी जहालत या मिस जजमेंट जो मुझसे गलती हुई है उसके प्रूफ के तौर पे मैं ट्विटर पे छोड़ूंगा। आपको अपनी गलतियों के सबूत को मिटाना नहीं चाहिए। मिस्टेक्स शुड एग्जिस्ट फॉर रिकॉर्ड एंड रेफरेंस, यानी आपकी गलतियों का भी रिकॉर्ड दुनिया के सामने रहना चाहिए। क्योंकि मैं जहाँ इस चीज़ में प्राइड लेता हूँ कि मैंने बहुत सी चीज़ें सही गैस की, यहाँ ये पहला मेरा ट्वीट था, इसमें मैंने मिस जजमेंट की। वो मिस जजमेंट मैंने क्या की, सारा गलत मैंने नहीं किया, लेकिन मिस जजमेंट मैंने क्या की वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। Information now at my disposal makes me believe that Pakistan Army's role has only been that of a helpless messenger that has repeatedly been used to relieve President Trump. बिफोर दैट यानी पाकिस्तान आर्मी का सारा रोल जो है वो इसमें एक हेल्पलेस मैसेंजर का है, जिससे कि मसलसल इस्तेमाल किया गया है अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की मदद करने के लिए। बिफोर टेक्स्ट फॉर शहबाज शरीफ ट्वीट अराइव फ्रॉम वाशिंगटन दे वर क्लूलेस। इससे पहले कि शहबाज शरीफ का जो ट्वीट आया तो पाकिस्तान आर्मी बिल्कुल क्लूलेस थी। दे वर प्रिपेयरिंग फॉर द यूनाइटेड स्टेट्स अटैक टू वाइप आउट ईरान सिविलाइजेशन। द डिसीजन टू कॉल ऑफ द अटैक्स इज एंटायरली मेड इन अमेरिका एंड हैज़ टू बी अंडरस्टूड इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ अमेरिकन डिबेट इन ईरान्स hard resistance till the 11th hour. I did a usual Pakistani sin of believing in the sincerity of Pakistan Army's leadership. Feeling of pride for your motherland never dies, but it often takes you to the wrong analysis. I let this tweet stand as proof of the error of judgment. अब ये मैंने इसको मैं एक स्टॉप शेयरिंग करूँ 1 मिनट के लिए, तो मैंने बेसिकली तौर पे यहाँ पर
یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ کیسے جب میں نے دیکھا کہ نیو یارک ٹائمز، ایکسیوس، بہت سے لوگ، ایران کے فارن منسٹر، ہندوستان کے اندر کا معاملہ، تو مجھے ایک پاکستانی سینس آف پرائڈ فیل ہوئی کہ ہمارا جو انسٹیٹیوشن ہے پاکستان جنرل ہیڈ کوارٹرز، یہ ملٹری، اس نے ایک بڑے کمپیٹنٹ طریقے سے ایک انٹرنیشنل سچویشن کے ریزولوشن میں مدد کی ہے، بیکاز اس کی دو چیزیں کہ یہ لوگ خود کیا کر رہے تھے 6 اور 7 کو، وہ میرے نالج میں بالکل بھی نہیں تھی. پھر میں نے جب شہباز شریف صاحب کا میں نے ویڈیو، میں نے شہباز شریف کہہ رہا ہوں، ڈاکٹر شہباز گل کی میں نے ویڈیو دیکھی 2.5-3 گھنٹے کے بعد جو آئی، اور اس کے بعد پھر میری شہباز گل سے بات ہوئی. انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ کیونکہ وہ مسلسل پاکستان کے اندر بھی ان ٹچ سے، میں تو پاکستان کے اندر دیکھ ہی نہیں رہا تھا چیزوں کو، کہ کیسے ان سے پتہ چلا مجھے. پھر میں نے بعد میں اس کو انڈیپینڈنٹلی بھی کنفرم کیا 1-2 سورسز سے کہ کیسے 6 تاریخ کو کمانڈرز کی میٹنگ ہوئی، اور اس کا اعلامیہ جو ہے وہ جاری نہیں کیا گیا 6 تاریخ کو، اس کو 7 تاریخ کو ایشو کیا گیا. لیکن اس 6 تاریخ کی میٹنگ کے فوراً بعد پاکستانی میڈیا پہ جو پہلے ہی بہت ریسٹرکشنز تھیں، وہاں پرو ایران سارا کا سارا نیریٹو جو ہے اسے سپریس کر دیا گیا. جو پاکستانی اس حوالے سے پاکستان کے اندر سے یا ایران کے اندر سے کامنٹ کر رہے تھے ان کو دبا دیا گیا، ان کی اور سارے ٹکرز ایسے چلانے شروع کر دیے جس میں ایسا لگتا تھا کہ ہم بہت جلدی ایک ایسی جنگ میں جانے والے ہیں جہاں ہمیں سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہونا ہمارے لیے ناگزیر ہوگا. وہ یہ جب میں کہتا ہوں کہ یہ کلولس تھے، اور کیونکہ میں نے اپنے جو ٹویٹ کیا جس کو میں کہتا ہوں کہ میری غلطی تھی، اس وقت میری سینس یہ تھی کہ پاکستان آرمی ایک پرو ایکٹیو رول پلے کر رہی تھی، بہت زیادہ پرو ایکٹیو، اور ان کا ایک انفلوئنس تھا کسی حد تک. وہ صرف میسنجر نہیں تھے بلکہ ان کا ایک انفلوئنس تھا ڈونلڈ ٹرمپ کا مائنڈ بنانے میں، ان پٹ دینے کے اندر کہ بھئی آپ کو کیا کرنا چاہیے. وہ میری غلطی تھی، کیونکہ انہیں یہ لگ رہا تھا کہ جنگ ناگزیر ہے، امریکہ کا حملہ جو ہے وہ انیویٹیبل ہے ایران کے اوپر، اور اس کے بعد ایک ہمیں پوزیشن لینی ہوگی سعودی عرب کے ساتھ، اور یہ اس پوزیشن کے لیے عوام کو اور اپنے آپ کو تیار کر رہے تھے. سو یہ بیسکلی ایک پیسو، ہیلپ لیس، مجبور قسم کے میسنجر کے طور پہ ہمیں نظر آتے ہیں جب ہماری ساری پکچر جو ہے وہ ہمارے سامنے کلیئر ہوتی ہے. یہ اس میں اچھا، اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے ہرگز کہ آپ شہباز شریف کی حکومت سے اور پاکستانی ملٹری سے ان کا تمام کریڈٹ لے سکتے ہیں فور دا سمپل فیکٹ کہ اگر انہوں نے مسلسل امریکہ کے صدر، جو آف کورس ایک بہت ہی اپنی تمام ذہنی کیفیت کے باوجود دنیا کا سب سے طاقتور شخص ہے، جیسا کیسا بھی ہم اس کو کہیں، اس کے ایئرز ان کے پاس ہیں، اور مسلسل ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ جب کہتے ہیں کہ لوگ بڑے اچھے ہیں، بڑے سالڈ ہیں، تو جنرل عاصم منیر کی بات کرتے ہیں، تو وہ جو کریڈٹ ہے کہ پاکستان کی ملٹری نے اپنی ایک جگہ بنائی ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے دل کے اندر یا دماغ کے اندر، خواہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی ان کو استعمال کریں، اس کریڈٹ کو آپ ان سے چھین نہیں سکتے مکمل طور پہ. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں نے ایک ایرر آف ججمنٹ کی جب میں نے سمجھا کہ یہ بالکل ایک انڈیپینڈنٹ پلیئر کے طور پہ ہیں. میں اس کے لیے میں اس کو اس وقت میں تھوڑا سا کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں. اب میں اگر واپس اس کے اوپر آؤں، مجھے اس کے اوپر آنے دیجئے، میں اس میں دوبارہ ایک شیئر آپ سے اسی چیز کو دوبارہ کرنا چاہتا ہوں ٹویٹر کے اوپر. میں اگر اس سے باہر نکل آؤں یہاں پر، تو میں اس میں اگر اپنی پروفائل میں آ جاؤں، اب یہ تو میں نے آپ کو خاصا ایکسپلین کر دیا، جیسا میں نے کہا ہے کہ تھوڑا سا ٹیکنیکل مسئلہ ہو جاتا ہے. اب ہم آئیں اس کی امپلیکیشنز کے اوپر. یہ سب سے پہلے آپ ٹویٹ دیکھ رہے ہیں، کچھ لوگ پوچھ بھی رہے تھے کہ بھئی یہ کون ہیں رابرٹ اے پیپ. رابرٹ اے پیپ جو ہیں یہ امریکہ کی بہت ہی ایک ڈسٹنگوش اکیڈمک پرسنالٹی، آپ پڑھ سکتے ہیں یہاں پہ، پروفیسر آف پولیٹیکل سائنس، یونیورسٹی آف شکاگو، اسپیشلائزنگ ان سیکورٹی افیئرس، فاؤنڈنگ ڈائریکٹر شکاگو پروجیکٹ آن سیکورٹی اینڈ تھریٹس. امریکا میں ویسے تو ہزاروں یونیورسٹی ہیں، اور جو ٹاپ کی مشہور یونیورسٹی ہیں وہ بھی سینکڑوں ہیں، لیکن ذہن میں رکھیے کہ یونیورسٹی آف شکاگو جو ہے اس کا امریکہ میں اسی قسم کا ایک مقام ہے جس طرح سے ہارورڈ کا ہے، کولمبیا کا ہے، اسٹینفورڈ کا ہے، ییل کا ہے. تو یہ یونیورسٹی آف شکاگو ویسے بھی سوشل سائنسز میں یونیورسٹی آف شکاگو جو ہے اس کا اپنا بہت مقام ہے. تو یونیورسٹی آف شکاگو کے پروفیسر ہیں، کئی کتابوں کے آتھر ہیں. اب یہ یہاں پہ کیا لکھ رہے ہیں، یہ وہی ہے جن کو میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں اپنے سب اسٹیک کے اوپر. پھر ان کا ایک اوپیڈ پیس چھپا 2 دن پہلے نیو یارک ٹائمز کے اندر 5 تاریخ کو. یہ 10 پوائنٹ جو ایران کے ہیں، یہ ویسے ایگزیکٹلی 10 پوائنٹ نہیں ہیں، کسی کے پاس بھی ایگزیکٹ 10 پوائنٹ نہیں ہیں، مختلف جگہوں سے لوگ اس کو ریکلیکٹ کر رہے ہیں. فار انسٹنس اگر آپ یہ دیکھیں کہ ایران وڈ اسپلٹ دیس، یہاں پہ لکھا ہے کہ ایران وڈ امپوز $2 million فی پر شپ ٹرانزٹنگ ہارمز. پر 8واں ہے کہ ایران وڈ اسپلٹ دیس فیس ود عمان، ایران وڈ اسٹیبلش رولس فار سیف پیسج ٹو ہارمز. یہ ایک ہی پوائنٹ ہے جس کو 7, 8, 9 میں بدل دیا گیا. کسی اور جگہ پہ اگر آپ اسے پڑھیں گے تو ایک سنگل پوائنٹ ہوگا. لیکن بیسک چیز کیا ہے اس امریکہ کے انتہائی ڈسٹنگوش انفلوئنشل ایکیڈمک اور پروفیسر کی، جو وائٹ ہاؤس کو کئی دفعہ ایڈوائز کر چکے ہیں مڈل ایسٹ کے حوالے سے. انہوں نے کئی دفعہ ماڈلنگ کی ہے ایران کی جنگ کے حوالے سے. رابرٹ پیپ نے یہ بھی کہہ دیا تھا بہت پہلے جون 2025 میں جب ایران کے اوپر حملہ کیا گیا، انہوں نے کہا یہ بہت بڑا کیٹاسٹرافک مسٹیک و بلنڈر ہو گیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ابھی ایک اور جنگ کرنی پڑے گی. اور اس سے چند دن پہلے بھی میں مسلسل کا ذکر کرتا رہا ہوں، ان کو سنتا بھی رہا ہوں، میں کوشش کروں گا ان سے ایک ڈسکشن بھی کی جائے. تو رابرٹ پیپ جو ہے انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس میں اب ڈونلڈ ٹرمپ کو یونیلیٹرلی فتح ڈکلیئر کر کے اس میں سے نکل جانا
چاہیے, بیکاز اگر فتح ڈکلیئر نہیں کریں گے, کوئی اس میں سے ایگزٹ نہیں ملے گا, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ایران کے کسی نہ کسی حصے کو آکوپائی کرنا پڑے گا. ہم آکوپائی تو کر لیں گے, لیکن اس کے بعد ایک بہت بڑی ایسی کیٹاسٹرافک جنگ ہوگی جس میں ایرانی ہم سے ہار نہیں مانگیں گے, اور ہم جو ہے پھنس جائیں گے ایک سول وار کی سچویشن میں, اور پھر ہمیں خطرہ یہ ہے کہ ہمیں شکست بھی ہو سکتی ہے. اب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ here is the 10-point peace plan found acceptable by Trump now circulating. اب یہ جو چیز ہے نا کہ فاؤنڈ ایکسیپٹیبل, اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ جنیوا میں جس چیز کو ریجیکٹ کر دیا, جب ایران جو کچھ جنیوا میں آفر کر رہا تھا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت زیادہ آفرنگ تھی وہاں پہ, اب ڈونلڈ ٹرمپ کو ایران اس سے بہت کم آفر کرے گا. اور یہ جو 10 پوائنٹس ہیں اس میں سے اگر 5 پوائنٹس کو بھی ڈونلڈ ٹرمپ مانتے ہیں تو جو کچھ 2015 میں اوباما نے حاصل کیا تھا JCPOA میں, یہ اس سے زیادہ دینا پڑے گا, اور جو جنیوا میں ایران دے رہا تھا یہ اس سے زیادہ دینا پڑے گا. اس چیز کو وہ کہتے ہیں کہ دس از اے ہیوج اسٹریٹجک ڈیفیٹ فار دا یونائٹڈ اسٹیٹس. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈیفیٹ کا مطلب ہے کہ اس کے کتنے طیارے ہیلی کاپٹر گر گئے, کتنے جہاز گر گئے, کتنی بلڈنگس ٹوٹ گئیں, لیکن دس از اے ہیوج اسٹریٹجک ڈیفیٹ فار دا یونائٹڈ اسٹیٹس, بگیسٹ لاس سنس ویتنام, شوز دا سرج آف ایران ایز دی ایمرجنگ 4th سینٹر آف ورلڈ پاور. اب یہ وہ چیزیں ہیں جس کی امپلیکیشنز بڑی کھل کے, میں نے کئی دفعہ جب اس کا ذکر کیا اس سے پہلے میں نے کہا میں ٹھیک طرح سے اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا, لیکن اب مجھے بالکل ٹھیک طرح سے سمجھ آ رہی ہے, اور آپ میں سے بہت سے لوگوں کو ٹھیک طرح سے سمجھ آ رہی ہوگی کہ انلیس اسرائیل پلز another rabbit on America, ایران ہیز ایمرج وکٹوریس آؤٹ آف دس کانفلکٹ. ٹھیک ہے, اس کی مزید بھی بات کرتے ہیں. اور 10 پوائنٹس جو ہیں یہ سارے 10 پوائنٹس نہیں ہیں, لیکن میں آپ کو کوئکلی بتا دوں. ظاہر ہے کہ ایران نے مانگا کیا, ایران نے بائی اینڈ لارج یہ مانگا ہے کہ اس کو گارنٹیز دی جائیں کہ دوبارہ اس کے اوپر حملہ نہیں کیا جائے گا, بیکاز یہ ایک مذاق بن چکا ہے, اور اسرائیل کا بہت خطرہ ہے کہ وہ 6 مہینے بعد پھر چڑھ دوڑے ایران کے اوپر. سو پرماننٹ اینڈ ہونا چاہیے وار کا, سیز فائر کا. وہ ایران کی جو ایکسیسو ریزسٹنس اس وقت ہے, حزب اللہ کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے اسرائیل کی, وہ ختم ہونی چاہیے. بائی دا وے آپ یہ جان چکے ہوں گے کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر بینجامن نیتن یاہو نے صاف ٹکا اعلان کر دیا جیسے ہی ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹویٹ سامنے آیا, ان کا ڈیکلیریشن سامنے آئے وائٹ ہاؤس کا, جو میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں, تو نیتن یاہو نے گھنٹے کے اندر یہ اعلان کر دیا کہ ہم ایران کی حد تک تو ہم جنگ بند کر رہے ہیں, لیکن ہم لیبنان جو ہے وہ جنگ اس میں بالکل نہیں آ سکتی, اوور ڈفرینٹ ہے. میں آپ کو یاد کرواؤں گا کہ اس وقت آپ کسی بھی امریکن ویسٹرن میڈیا میں, خواہ برطانیہ میں یا امریکہ میں پڑھیں گے, تو ایون پاکستان میں آپ ڈان میں پڑھیں گے تو وہاں آپ کو 2 لائنیں لکھی ہوں گی, بیکاز اکثر رپورٹرز اسی طرح سے لکھ دیتے ہیں, یعنی مکھی پہ مکھی لگاتے ہیں, تو وہاں یعنی اس کو کاپی کر کے لکھ دیتے ہیں چیزوں کو. تو آپ کو یہ جملہ ملے گا کہ حزب اللہ کے راکٹس جو تھے اس فائر کو روکنے کے لیے ایران جو ہے وہ لبنان میں گھس گیا. حقیقت اس کی بالکل بھی ایسا نہیں ہے. جنوری میں ہارتس میں اسرائیلی پیپر کے اندر انٹیلیجنس لیکس ہو رہے تھے, اور یہ تھا کہ جب ایران کی جنگ شروع ہوگی, جب ایران میں پروٹیسٹ ہو رہے تھے, تو اسرائیل کا ایک مکمل پلان جو تھا وہ لیک ہو گیا تھا اسرائیلی پیپرز کو کہ لبنان میں ایک جنگ شروع کی جائے گی, اور اس کے بعد لبنان کے ساؤتھ آف لبنان میں لٹانی ریور جو ہے اس تک مکمل کنٹرول حاصل کیا جائے گا, پھر وہاں بیٹھا جائے گا. بلکہ پلان ایسا تھا کہ کئی سال تک بیٹھا جائے گا اور اس کو اپنے علاقے میں کنورٹ کر لیا جائے گا. اب صورت حال یہ ہے کہ وہ بیٹھنا بھی مشکل ہو گیا ہے, بیکاز لٹانی ریور تک ابھی تک ٹھیک طرح سے پہنچ نہیں سکیں, جو ہمیں مسلسل امریکن اینالسٹ سے پتہ چل رہا ہے, اور اسرائیل کا جو گراؤنڈ انویژن ہے وہ خاصی مشکلات کا شکار ہے. تاہم بینجامن نیتن یاہو کہتے ہیں کہ اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ تو ہم نے کرنا ہی کرنا ہے, وہ ان کا پلان تھا. پھر یہ ہے کہ لفٹنگ آف آل US سینکشنز آن ایران, اینڈ ٹو آل ریجنل فائٹنگ اگینسٹ ایران. اب یہ اسی پوائنٹ کو دوبارہ دیکھیں, اینڈ ٹو, اس کو 3rd پوائنٹ اور 5th پوائنٹ ایک ہی ہے, ایران وڈ ری اوپن دا اسٹریٹ آف ہارمز, ایران وڈ امپوز $2 fee. یہ سارے پوائنٹس نہیں ہیں, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ایران کو ایک بہت بڑی اسٹریٹجک کامیابی یہاں پہ ہوئی ہے. یہ 10 پوائنٹ ہیں, کچھ اور بھی پوائنٹس ہیں, ان میں سے اگر 5 یا 6 بھی ڈونلڈ ٹرمپ مانتے ہیں, اور ماننے پڑیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ نے آلریڈی, میں بھی ان کا آپ کو میسج دکھاتا ہوں, ڈونلڈ ٹرمپ آلریڈی یہ کہہ چکے ہیں, میں دکھانا چاہتا ہوں آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی جو وائٹ ہاؤس کی اسٹیٹمنٹ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ, یہ دیکھیں پہلے کی جو ان کی اسٹیٹمنٹس ہیں, اب یہ دیکھیں وائٹ ہاؤس کی اسٹیٹمنٹ. تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ آلریڈی یہ کہہ چکے ہیں, انہوں نے ریفر کر دیا ہے کہ 10 پوائنٹ پروپوزل جو ایران کا ہے وہ کوئی بہت برا نہیں ہے, وہ ورکیبل پروپوزل ہے. یہ وہ چیز ہے, آف کورس اس میں بڑا اچھا فیل ہوتا ہے اب امریکہ میں ہوں, پاکستان کا اس طرح سے ذکر ہو. بیسڈ آن کانورزیشن ود پرائم منسٹر شہباز شریف اینڈ فیلڈ مارشل عاصم منیر آف پاکستان, اینڈ ویئر ان they requested that I hold off the destructive force being sent tonight to Iran, جہاں انہوں نے پوری تہذیب کو ڈسٹرائے کر دینا تھا, and subject to the Islamic Republic of Iran agreeing to the complete, immediate and safe opening of the Strait of Hormuz, I agree to suspend the bombing and attack of Iran for a period of 2 weeks. This will be a double-sided ceasefire. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں لیبنان بھی, اسرائیل بھی شامل ہوگا. The reason for doing so is that we have already met and exceeded all military objectives. ہمارے سارے military objectives پورے ہو چکے ہیں. یہ ویسے بات بہت حد تک صحیح ہے کہ اسرائیل کے military objectives as of now جتنے پورے ہو سکتے تھے وہ پورے ہو چکے ہیں, and are very far along with the definitive agreement concerning long-term peace with Iran.
and peace in the Middle East. We received a 10. अब ये देखें, ये सिग्निफिकेंट चीज़ है जहाँ से आपको ईरान की स्ट्रेटेजिक कामयाबी और डोनाल्ड ट्रंप की स्ट्रेटेजिक जो नाकामी है उसका पता चलता है. We received a 10-point proposal. ये नहीं कह रहे कि हमारा 15-point proposal. We received a 10-point proposal from Iran and believe it is a valuable basis on which to negotiate. यानी हमें ईरान का 10-point proposal मिला है. अमेरिका का सदर कह रहा है कि ये एक हमारे लिए एक वर्केबल बेसिस है. हम समझते हैं कि ये एक वर्केबल बेसिस है जिसके ऊपर नेगोशिएट किया जा सकता है. Almost all of the various points of past contention have been agreed to between us and United States and Iran कि हमारे बहुत सा एग्रीमेंट हमारे दरमियान हो चुका है इस सारे एक्सचेंज में या जेनेवा में. But a 2-week period will allow the agreement to be finalized and consummated. On behalf of the United States of America as President, अब साथ बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि also representing the countries of the Middle East. वो कह रहे हैं कि मैं सऊदी अरब, कतर, बहरीन और कुवैत के बिहाफ पे भी मैं ये नेगोशिएशन कर रहा हूँ, मुत्तहिदा अरब अमारात के बिहाफ पे. इट इज़ एन ऑनर टू हैव दिस किंगडम. अच्छा, अब ये जब सिचुएशन है इससे आपको पता चलता है कि कैसे डोनाल्ड ट्रंप इस क्राइसिस से निकलना चाहते थे. वो अब इसमें से डेस्परेटली निकलना चाहते हैं. और इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि जो अमेरिकन पावर की एक्सरसाइज थी उसकी लिमिटेशन जो है वो दुनिया ने देख ली है. यानी इस वक्त जो मैंने आपको कई दफ़ा एग्जांपल दी कि एक ऐसा ग्लैडिएटर है ईरान जिसका सारा जिस्म लहू लहान है, लेकिन उसकी तलवार उसके हाथ में है और उसका चेहरा बड़ा सीरियस है और वो कोई लंबी चौड़ी शॉटें नहीं मार रहा, लेकिन वो लड़ने के लिए तैयार है. या एक ऐसा बच्चा है जिसको एक गली का बदमाश मसलसल मार रहा है, उसका खून निकाल रहा है, लेकिन वो बच्चा जो है वो सरेंडर नहीं कर रहा. तो ये वो एक ऐसी सिचुएशन है जिसको लोग देख रहे थे. मैं इस वजह से नहीं कहता था इसको ब्लैक एंड वाइट तरीके से कि बिकॉज मैं समझता हूँ कि मेरे पास वो अथॉरिटी नहीं है प्रोफेसर पेप की तरह कि मैं कह सकूँ कि एक स्ट्रेटेजिक डिफीट हो गई है. लेकिन मैं मुसलसल कई दिनों से अमेरिकन एनालिस्ट को, डिफेंस एनालिस्ट को, फॉरेन पॉलिसी एनालिस्ट को, प्रोफेसर्स को मुसलसल ये कहते देख रहा था कि ये जंग जो है इसमें अमेरिका को शिकस्त हो जाएगी. इस शिकस्त का ये मतलब नहीं है कि अमेरिका की फ़ौज ख़त्म हो जाएगी, उसकी ताकत ख़त्म हो जाएगी. इस शिकस्त का मतलब ये है कि अमेरिका का जो इन्फ्लुएंस है उसको एक बहुत बड़ा सेटबैक है. ये जंग के कोई डिफाइंड गोल्स नहीं थे अमेरिका के. ये जंग इसराइल की खातिर की गई, जिसके नतीजे में अमेरिका को जो डील इस वक्त मिल रही है वो उस डील से बहुत ज़्यादा बुरी है. फॉर इंस्टेंस स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ अमेरिका ने इस वक्त खुलवा लिया, जो गुज़श्ता 80 साल में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद कभी बंद हुआ ही नहीं सदियों में, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से जब से एक ईरान एक इंडिपेंडेंट सॉवरेन स्टेट के तौर पर एग्जिस्ट करता था, ये गुज़श्ता 47 ईयर से 1979 के इस्लामिक रेवोल्यूशन ईरान के बाद से आज तक अमेरिका और इसराइल में बेइंतहा अमेरिका और ईरान में टेंशन रही. लेकिन किसी भी स्टेज के ऊपर ईरान ने सोचा ही नहीं कि हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को बंद कर सकते हैं. कभी थ्रेट ही नहीं उन्होंने लगाई इस किस्म की. थोड़ी देर के लिए जब ईरान और इराक की जंग हो रही थी तो उस वक्त स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ थोड़ी देर के लिए बंद हुई थी. मैं अब आपको छोटी छोटी ऐसी चीज़ें यहाँ से दिखाना चाहता हूँ जिससे आप समझ सकते हैं कि अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं उनके ऊपर किस किस्म का प्रेशर था. यहाँ देखिए, ये आप टकर कार्लसन की वीडियो देख रहे हैं. इसकी मैं आवाज़ तो सुना नहीं सकता, लेकिन मैं इसके ऊपर फॉर्चुनेटली लिखा हुआ आ रहा है और आप में से अक्सर लोगों को अंदाज़ा है कि टकर कार्लसन जो हैं वो बहुत ही इन्फ्लुएंशियल अमेरिकन ओपिनियन मेकर हैं. यानी उनकी एक जो होती है, ये आप देखें ऊपर क्या लिखा हुआ आ रहा है कि वो डोनाल्ड ट्रंप को कह रहे हैं कि तुम होते कौन हो कि ईस्टर की मॉर्निंग में तुम इस किस्म का तुम लैंग्वेज ये यूज़ करो तुमने सिर्फ इस्लाम का मजाक नहीं उड़ाया, तुमने क्रिश्चियनिटी का मजाक उड़ाया कि तुम एक ऐसा ट्वीट करते हो जिसमें तुम फक वर्ड को इस्तेमाल करते हो ईस्टर पे, जो हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट त्यौहार है, और तुम ये बता भी नहीं सकते, एक्सप्लेन भी कर सकते. तुमने हर क्रिश्चियन की बेइज्जती की है. हम इस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर सकते. ये प्योरली ईवल है, ये प्योरली वाइल है, ये हर लेवल पे. ये देखें यहाँ लिखा हुआ है. मैंने इसके ऊपर कि आप US की मिलिट्री यूज़ करें टू डिस्ट्रॉय civilian infrastructure in another country, to commit a war crime, a moral crime against the people of the country, to blow up the bridges that cross every day to school and work and to worship and to church. There are a million Christians in Iran. This is Easter too, and power plants and civilian power plants of 100 million people. Iran is a modern country. What happened? It loses power, will people die. अच्छा, अब ये आप इसको देखें कि कितना सच. इसके बारे में फिर डोनाल्ड ट्रंप, ज़ाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप को उसने बड़ा हिट किया. मैं और आप अगर उनको 1000 भी गालियाँ दें, ज़ाहिर है उन तक वो बात नहीं पहुँचती, उनको इसका फ़र्क नहीं पड़ता. लेकिन इसका फिर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़े गुस्से से जवाब दिया कि टकर कार्लसन, जिसको बहुत ही इंटेलिजेंट, बहुत ही एजुकेटेड फैमिली से भी ताल्लुक़ है टकर कार्लसन का. सब लोग मीडिया में ऐसे नहीं हैं. इनके फादर एक बड़े डिस्टिंग्विश अमेरिकन डिप्लोमेट भी थे. तो टकर कार्लसन के बारे में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि टकर कार्लसन जो है वो एक लो IQ का बंदा है. ठीक है. अच्छा, मैंने इसके ऊपर एक चीज़ लिखी थी जो मैं चाहता हूँ सारे पाकिस्तानियों को फील करना चाहिए. आप ये देखें कि कैसे ये मेन स्ट्रीम अमेरिकन टकर कार्लसन चैलेंज द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ट्रंप
on his rhetoric against Iran. ہماری جو جاب ہے ایز میڈیا پرسنس جو ہمیں ادا نہیں کرنے دی جاتی پاکستان میں وہ یہ کہ ہم جنرل عاصم منیر کو چیلنج کرتے سینس لیس بومبنگ آف افغانستان میں، جو میری طرح کے چند لوگوں نے کوشش کی، لیکن آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں سے کسی کو ہمت نہیں ہوئی کہ وہ یہ سوال اٹھائیں کہ پاکستان افغانستان پہ ایران تو چلے دشمن تھا 50 سال سے، اب افغانستان تو 50 سال سے پاکستان کو دشمن نہیں ہے، تو نیا ہی ہم نے دشمن بنایا جمعہ 8 دن کا. تو وہ آپ کس طرح سے آپ نے بومبنگ کی ہے، سینس لیس بومبنگ کی. اب جب ہم اسٹریٹجک ڈیفیٹ کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر یہ دیکھیے سید عباس سرکچی جن کی دنیا بہت زیادہ متعارف ہو گئی ہے ایز فارن منسٹر آف ایران، جس کامنس آف مائنڈ کے ساتھ اور جس ڈگنیٹی اور جس گریس کے ساتھ عباس سرکچی نے ایران کا موقف اس پورے 40 دن کے اندر دنیا کے سامنے رکھا ہے. اس سے پہلے وہ نیگوسیشن کا حصہ تھے، وہ نیگوسیشن کی انہوں نے جنیوا میں، اس کے درمیان میں بومبنگ ہو گئی، علی لاریجانی ان کے کولیگ تھے، ان کو مار دیا گیا. اس کے باوجود کبھی ان کے آپ نے منہ سے ایک فالتو لفظ جو ہے وہ نہیں دیکھا، اور انہوں نے جو آرٹ آف ڈپلومیسی ہے اسے کسی بھی اسٹیپ، آپ دیکھیں امریکہ میں امریکہ کے پریزیڈنٹ جو ہیں ان کی لینگویج کا کیا ہوا، ان کے حالات کتنے برے ہو گئے، وہ ذہنی طور پہ کتنے پریشر میں تھے. حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ملک کے اوپر بم نہیں پڑ رہے تھے، ان کے جو ایئر کرافٹ کیریئر تھے وہ ڈوبے نہیں، ان کے سینکڑوں لوگ مرے نہیں. یہ شخص اس ملک کا فارن منسٹر ہے جس کے سارے کولیز کو مار دیا گیا، جس کے سپریم لیڈر کو مار دیا گیا، جس کے درجنوں IRGC کی ٹاپ لیڈرشپ کو مار دیا گیا پچھلے 24-36 گھنٹوں میں. انٹیلیجنس چیف کو مار دیا گیا، نیول چیفز کو مار دیا گیا، ایئر فورس چیفز کو مار دیا گیا، پولیٹیکل لیڈرشپ کو مار دیا گیا، کولیز کو مار دیا گیا. اس کے باوجود اس کا جو کانشیسنس لیول آپ دیکھیں کس طرح کا. اب یہاں پر جو یہ لینگویج ہے، یہ لینگویج بڑی سگنیفیکنٹ ہے. On behalf of the Islamic Republic of Iran, I express gratitude and appreciation for my dear brothers, the Prime Minister of Pakistan Sharif and His Excellency Field Marshal Munir for the tireless effort to end the war in the region. یہ انفیکٹ جو ان کی لینگویج تھی نا that became the basis of my tweet، اس کی بیسس پہ مجھے بڑا اچھا لگا کہ مجھے لگا کہ شاید میں زیادہ اسکیپٹک ہوں کہ میں شہباز شریف اور جنرل عاصم منیر جو ہے ان کو کریڈٹ نہیں دے رہا جب ایران بھی ان کو کریڈٹ دے رہا ہے. لیکن سبسیکوئنٹلی مجھے سمجھ آئی کہ ظاہر ہے یہ تو ایک ڈپلومیٹک لینگویج تھی اینڈ آئی شوڈ ناٹ ہیو بین کیریڈ اوے بائی اٹ. In response to the brotherly request of the Prime Minister Sharif in his tweet، اب یہاں سے اس کا سبسٹنس شروع ہوتا ہے، اس کی ایکچوئل میٹ کیا ہے. And considering the request by the United States for negotiations based on its 15-point proposal as well as announcement by POTUS, President of United States, about acceptance of the general framework of Iran's 10-point proposal as a basis for negotiation. Language dekhiye zara. I hereby declare on behalf of Iran's Supreme National Security Council, if attacks against Iran are halted, our powerful armed forces will cease their defensive operations. ایک تو کنڈیشنلٹی ہے کہ ہمارے خلاف اٹیکس رک جائیں تو ہماری پاورفل آرم فورسز بھی اپنے ڈیفینسو آپریشن کو روک دیں گی. یہ اور بات ہے کہ اس کے 7-8 گھنٹوں کے بعد بھی ایران کے جو حملے ہیں اگینسٹ GCC کنٹریز ان اسرائیل وہ جاری رہے. اس کی وجہ یہ ہے، اس کی وجہ بڑی کامن سینس کی ہے جسے امریکنز بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اور اسرائیلی بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ جون 2025 میں بھی یہی ہوا تھا. اور ایران کے اس وقت کے کیس میں تو ان کی 31 ڈسٹرکٹ میں ڈیوائڈ کر دیا گیا ہے، 31 پروونسز کے اندر ان کی IRGC آرمی کو اسپلٹ کر دیا گیا ہے اور وہ بالکل اٹانومس کام کر رہے ہیں. ان کو جب تک یہ کمیونیکیٹ ہوگا بالکل ایک ریلائبل طریقے سے تب وہ روکیں گے. میرا خیال اب وہ فائر جو ہے وہ رک چکا ہے. فار اے پیریڈ آف 2 weeks safe passage through the Strait of Hormuz will be possible. وہ ممکن ہوگا via coordination with Iran. یہ وائیا لیٹن ورڈ ہے جو آپ اگر روم جائیں گے کبھی تو آپ کو ہر ڈکٹ جو ہے وہ وائیا، جو رومن سڑکیں ہیں ان کا نام وائیا ہے. اور جو پاکستانی اٹلی میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ ہر سڑک جو ہے اٹلی میں روم میں اس کے ساتھ وائیا لگا ہوا ہے. وائیا کوآرڈینیشن with Iran's armed forces and with the due consideration of the technical limitations. یہاں انہوں نے اپنے پاس ایک آپشن رکھی ہے کہ ایک تو کنسیڈریشنز ہوں گی ٹیکنیکل لمیٹیشنز کی، وہ کیا ہیں انہوں نے ایکسپلین نہیں کیا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آرم فورسز آف ایران جو ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنا پڑے گا ڈفرینٹ قسم کی شپنگ اور آئل کنٹینرز کو. اس کے بعد میں نے دیکھا کہ مرسک کی میں نے اسٹیٹمنٹ دیکھی ہے جو دنیا کا سب سے بڑا آئل شپنگ میگنیٹ یعنی کمپنی ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ابھی ٹھیک ہے ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں، ہمیں بڑی خوشی ہے اس چیز کی، لیکن ہمیں پہلے اس سچویشن کو ٹھیک طرح سے سمجھنا ہے، تمام سائٹ سے ہمیں کوآرڈینیٹ کرنا ہے، اس کے بعد ہمارے جہاز جو ہیں یہاں سے جو ہیں اسٹریٹ آف ہارمز سے گزرنا شروع کریں گے. اچھا یہ دیکھیں، یہ اس لحاظ سے بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ رائن گرم جن سے آپ واقف ہیں کہ ان کا ٹویٹ ہے. اب یہ دیکھیں کیا لکھتے ہیں کہ یہ تو دس از انبلیویبل، یہ تو ناقابل یقین ہے. یہ اور بات ہے کہ ہمیں سب کو اندر سے پتا تھا سکس سینس سے کہ یہ بلیویبل ہے. دی ایڈٹ ہسٹری، کیونکہ اس میں شہباز شریف کی ٹویٹ کی ایڈٹ ہسٹری لوگوں نے نکال لی. آن دس ٹویٹ شوز دیٹ پاکستان's پرائم منسٹر شہباز شریف originally copied and pasted everything he was sent including. اچھا اب یہ کیوں اتنی چیز متنازع بن گئی ہے؟ بہت سے لوگ جو آف کورس بہت میرے سے بھی زیادہ پیٹریوٹک پاکستانی ہیں، یہ پاکستانی ملٹری سے شدید محبت کرتے ہیں اور پاکستان کی اس طرف تعریف سننا چاہتے ہیں، وہ اس چیز کو سمجھ نہیں پا رہے کہ یہ کیسے یہاں سے سب کچھ ایکسپوز ہو گیا. اگر یہ ڈرافٹ
प्राइम मिनिस्टर की टीम ने बनाया होता तो वो लिखा होता फॉर प्राइम मिनिस्टर और फॉर शहबाज शरीफ। अगर ये ड्राफ्ट पाकिस्तान की मिलिट्री से भी आता तो उसमें ये होता कि फॉर ड्राफ्ट फॉर द प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। ये जो लिखा ना कि ड्राफ्ट फॉर पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर ऑन एक्स, ये जुमला जो है ये सब चीज़ों को एक्सपोज कर देता है। उसकी एग्जांपल ये है कि जब अल जज़ीरा, बीबीसी और CNN लिखते हैं लाहौर के बारे में किसी सेंटेंस में, तो लिखते हैं इन दी पाकिस्तानी सिटी ऑफ लाहौर और इन पाकिस्तान ईस्टर्न सिटी और सदर्न सिटी ऑफ लाहौर। वो हम जब लिखते हैं डॉन के अंदर या एक्सप्रेस रिव्यू में हम जब बात करते हैं, हम कहते हैं लाहौर में ये हुआ, हम थोड़ा कहते हैं इन दी पाकिस्तानी सिटी ऑफ लाहौर, इन दी पाकिस्तानी सिटी ऑफ कराची। तो यहाँ से सारा का सारा मामला जो है वो नंगा हो गया और इसको फिर दुनिया की बहुत सी पब्लिकेशंस ने भी इसको डिस्कस किया है। यहाँ तो इसे पता नहीं कौन सी पब्लिकेशन डिस्कस करिए, मैं भी आपको दिखाता हूँ कि इसको किस ने इसकी कुंडी लगाई है, इसका कुंडा लगाया है, क्या कहेंगे इसको। ये देखें फोर्ब्स में, ये फोर्ब्स ने पूरी इसकी डायसेक्शन की है। पाकिस्तान प्ली टू ट्रम्प ड्राफ्ट ऑफ एक्स पोस्टेड लुक्स स्क्रिप्टेड बाय समवन एल्स। उन्होंने ये नहीं लिखा कि वाशिंगटन है, लेकिन उन्होंने उसका एनालिसिस किया। इसके बाद मैं आपको एक छोटी सी चीज़ दिखाता हूँ बड़ी, ये देखें पाकिस्तान में इसको कैसे परसीव किया। ये बिलाल AI हैं, ये बहुत ही शरारती हैं, AI में बहुत ही खूबसूरत ही बनाते हैं वीडियोज़। ये ज़रा वीडियो को एब्जॉर्ब करें कि ये बेसिकली है फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड। वो शहबाज शरीफ ढेर हो गए। इसको दोबारा देखें, इसकी सिग्निफिकेंस क्यों बिलाल ने ये कहा है फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड। इसकी वजह यह है कि शहबाज, इसमें आवाज़ भी है जो मैं सुना नहीं सकता आपको। कुछ महीने पहले जनरल आसिम मुनीर ने एक जगह बात करते हुए मीडिया को लान तान की थी कि आप लोगों के सामने जो भी स्टोरी आती है आप उसकी इंडिपेंडेंटली तहकीक नहीं करते और आप उसे फॉरवर्डेड एज रिसीव करके आगे कर देते हैं। तो अब ये दिखा रहे हैं बिलाल यहाँ पर कि जिस तरह से एक ट्वीट मैसेज आया था उसको फॉरवर्डेड एज रिसीव में ये देखें यहाँ से आ रहा है। इनके ऑफ कोर्स अंडरस्टैंडेबल है कि इनके पास आया तो उन्होंने शहबाज शरीफ को दिया, शहबाज शरीफ ढेर हो गए। ये देखिए बहुत इंटरेस्टिंग है। आई डोंट नो ये लॉर्ड इमी कैंट कौन है, लेकिन ये बता रहे हैं कि ये जो पीली जैकेट में लड़का खड़ा है ये बेसिकली शहबाज शरीफ है, ये पाकिस्तान है और इसका पूरा रोल है पाकिस्तान सक्सेसफुली मीडिएटिंग बिटवीन US एंड ईरान। ये रोल है इसका। ये ट्रेन आई है, ट्रेन को धक्का मार रहा है और ट्रेन को धक्का मार के इसने जाने दिया है। तो ये यहाँ पर इसकी सारी अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप करती है। यहाँ पर एक और है, ये शहबाज शरीफ को उन्होंने भेजा है कि क्लाउन तुम ये करो। अच्छा, अब आ जाएं हम इसकी जो अब तक की इम्प्लिकेशंस हैं, मैं वो थोड़ी सी स्टॉप शेयरिंग करता हूँ। अच्छा, इसको थोड़ा सा एब्जॉर्ब कर लें, सारी डिस्कशन बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर आपको मौका मिलता है तो एंडरसन कूपर और इनके दरमियान जो डिस्कशन हो रही है फरीद ज़करिया के दरमियान, इसको अगर आप सुनेंगे, बेसिकली तौर पे फरीद ज़करिया ये कह रहे हैं कि ये बहुत अच्छा है, मैं इसको वेलकम करता हूँ। जो सिचुएशन हमारे सामने थी उससे तो बहुत बेहतर है, लेकिन इसका जो फ्यूचर है इस पूरी चीज़ का वो बड़ा अनसर्टन है। और ये सीज़ फायर जो अभी हुआ है 15 दिन के लिए, खुदा बेहतर जानता है कि कितनी देर चलेगा, बिकॉज बहुत से ऐसे